अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरहम खान। आप देख रहे हैं सियासत राउंड अप। सबसे पहले सबसे बड़ी खबर, पूरी दुनिया मुतरफ हो गई है पाकिस्तान की कामयाब सिफारतकारी पर। क्या सिफारतकारी की है पाकिस्तान ने? चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर और वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ की अनथक मेहनत ने एक बड़ी जंग रुकवा दी है। और बहैसियत पाकिस्तानी हमारे लिए बड़ा फ़ख्र का मकाम है। हम सब इस वक्त बहुत ज़्यादा खुश हैं क्योंकि हमारी वजह से एक बहुत बड़ी जो तबाही होने वाली थी उससे दुनिया बच गई है। दुनिया के फैसले पाकिस्तान में हुआ करेंगे ऐसा हम सुनते थे, लेकिन आज पूरी दुनिया देख रही है कि एक बड़ी जंग किस तरह से पाकिस्तान ने बचाई है। दुनिया के सामने सब कुछ आ चुका है। सुपर पावर अमेरिका हमारे कहने पर हमारे कैपिटल इस्लामाबाद आ रहा है, वो भी अपना तनाज़ा हल करने के लिए। चीन, रूस, ईरान, सऊदी अरब सब शुक्रिया पाकिस्तान कह रहे हैं और हर तरफ यही गूंज है, शुक्रिया पाकिस्तान। ईरान में भी शुक्रिया पाकिस्तान के नारे लगाए जा रहे हैं। दुनिया भर से मुबारकबाद और जो एप्रिसिएशन के फोन हैं वो पाकिस्तानी हुकूमत को मौसूल हो रहे हैं। बहुत फ़ख्र की बात है हम सब के लिए, अल्हम्दुलिल्लाह। एक बहुत बड़ा तनाज़ा था जिसको पाकिस्तान की कामयाब सिफारतकारी ने रुकवा दिया है। अच्छा जी, डिटेल्स इस तरह से हैं कि पाकिस्तान ने अमेरिका और ईरान के दरमियान जो जंग है उसको रुकवा दिया है। और ऑब्वियसली कल सुबह में तो अपना हुर्मुज़ से जो है ना वो कुछ जहाज़ भी गुजरना शुरू हो गए थे। कल सुबह पाकिस्तान की जो कोशिशें थी सालसी की वो रंग ले आई। कल परसों का जो दिन था वो बहुत ज़्यादा टेंशन में गुजरा हम सब का, और टेलीविज़न स्क्रीन्स के ऊपर नज़रें थी, सोशल मीडिया बार बार देखा जा रहा था, ट्विटर देखा जा रहा था और दुआ उम्मीद सबकी यही थी कि दुनिया में अमन रहे, जो कशीदगी है वो ख़त्म हो जाए, क्योंकि हालात जो हैं वो बहुत ज़्यादा ख़राब होते हुए दिखाई दे रहे थे। बहरहाल पाकिस्तान ने बड़ा ज़बरदस्त जो है वो अपना किरदार अदा किया और ये जो ईरान और अमेरिका ये जो तनाज़ा है इसके ऊपर 2 हफ्तों के लिए ये मुलतवी हो गई और जंगबंदी पर इत्तफाक हुआ। और फिर ईरान ने भी अब नाए हुर्मुज़ जो है ना वो खोलने का ऐलान किया। अच्छा जी, जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं शहबाज शरीफ, उन्होंने ईरानी सदर से टेलीफोनिक रब्ता भी किया। और चूँकि हम सबको पता है कि 10 अप्रैल को इस्लामाबाद में मुज़ाकरात भी हो रहे हैं और उसके लिए जो मेहमान हैं वो पाकिस्तान आ रहे हैं, पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद आ रहे हैं। और ईरानी सदर ने कंफर्म भी कर दिया वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को कि भाई मुज़ाकरात के लिए जो उनका वफ़्द है वो 10 अप्रैल को पाकिस्तान में जो डायलॉग्स हो रहे हैं उसमें शिरकत करेगा। अच्छा, उसकी डिटेल्स भी आपके साथ शेयर करते हैं। पहले थोड़ा सा काबीना इजलास का जिक्र कर लेते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास भी हुआ और जब शहबाज शरीफ इजलास के लिए आए तो जो काबीना अरकान हैं वो उठे और ख़ुशी से उन्होंने तालियां भी बजाई उनके लिए और बड़ा उनका पुरतपाक जो है ना वो इस्तकबाल भी किया गया। और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जो तमाम काबीना अरकान हैं उनका शुक्रिया भी अदा किया। इसके अलावा जो काबीना अरकान हैं उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल ने इंतहाई कशीदा और नाउमीदी की जो फ़िज़ा है उसके अंदर फ़रीक़ैन को जंगबंदी पर राज़ी किया और दुनिया भर में पूरी कौम का सर जो है वो फ़ख्र से बुलंद किया। मैं पहले भी कह चुकी हूँ कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, उनकी ये अनथक मेहनत है। कई दिनों से जो है ना वो इन चीज़ों के ऊपर काम कर रहे थे। हमने बहुत सारे दौरे भी देखे हैं, टेलीफोनिक राब्ते भी देखे हैं, मुसलसल राब्ते भी देखे हैं और उसके बाद ही ये जाके अल्हम्दुलिल्लाह जो पाकिस्तान ने जंग रुकवाने में अपना किरदार अदा किया है वो तो फिर दुनिया ने देख ही लिया है। अच्छा, अब जो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर, उनका ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से टेलीफोनिक रब्ता हुआ है और पाकिस्तान में जो ईरानी सफारतखाने हैं उनके एलामिया के मुताबिक ईरानी जो वज़ीर ख़ारजा हैं अब्बास अराग़ची, उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान के तामीरी और ज़िम्मेदाराना जो किरदार है उसको अप्रिशिएट करते हैं। ईरानी सफारतखाने ने मज़ीद जो है ना वो कहा है कि ईरानी जो वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने जंग के ख़ात्मे के लिए मुसलसल और मौसर जो कोशिशें हैं उसके ऊपर पाकिस्तान की तारीफ़ की है
اور ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے مزید کہا ہے کہ خطے میں امن و سلامتی کے فروغ اور جنگ بندی میں پاکستان کے کردار کو سراہتے ہیں۔ یہ بہت بڑی چیز ہے، اور جس طریقے سے یہ جو حالات اتنے خراب ہو گئے ہوئے تھے اس میں پاکستان نے جس طرح سے اپنا کردار ادا کیا ہے، میرا خیال ہے اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے اور جتنا بھی اس کا ذکر کیا جائے وہ کم ہے۔ آپ لوگ بھی کہہ رہے ہوں گے بار بار یہ بات ہو رہی ہے کیونکہ ہمارے دل بہت زیادہ خوش ہیں، الحمدللہ بہت بڑی چیز ہے جو پاکستان کی کریڈٹ پہ ہوئی ہے۔ اچھا، جس طرح سے میں اب تھوڑی دیر پہلے ذکر کر چکی ہوں کہ سپر پاور جو ہے ان کا وفد بھی پاکستان آ رہا ہے، اسلام آباد میں ڈائیلاگز ہو رہے ہیں، اور امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ بندی کے بعد جو مذاکرات ہو رہے ہیں وہ اسلام آباد میں ہوں گے۔ جمعے کا یہ دن بنتا ہے اور اس کے لیے تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ مقامی طور پر اسلام آباد میں چھٹی ہوگی، اسکولز، دفاتر وغیرہ جو ہے نا وہ اسلام آباد میں بند رہیں گے۔ آج جمعرات ہے، کل جو ہے وہ ڈائیلاگز ہونے ہیں اسلام آباد میں، تو جمعرات اور جمعے کو اسلام آباد میں جو ہے نا وہ چھٹی دی گئی ہے۔ سورسز جو ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ جو ڈائیلاگز ہوں گے اس کے اندر ایران کی جانب سے ایرانی جو پارلیمنٹ کے اسپیکر ہیں وہ شریک ہوں گے، اور وزیر خارجہ عباس عراقچی ایران کی طرف سے آئیں گے، جبکہ امریکہ کی طرف سے جو نائب صدر ہیں ان کے اور امریکی صدر کے ڈونلڈ ٹرمپ کے جو مشیر ہیں اسٹیو وٹکوف، ان کی شرکت متوقع ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے جب وہ آئیں گے تو پھر جو ہے نا اس کے اوپر مزید باتیں ہوں گی، کیونکہ یہ تو ابھی عارضی جو ہے نا وہ جنگ بندی کی طرف ہم گئے ہیں، ابھی جو ہے نا بات ہونی ہے بہت ساری چیزوں کے اوپر باقی ہے۔ اچھا، اب اس کے اندر ایک اور پیش رفت ہوئی ہے کہ وہ سیز فائر کی خلاف ورزی ہوئی ہے، جس کے اوپر وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف نے کہا ہے کہ سیز فائر کی خلاف ورزی امن عمل کی روح کو متاثر کر رہی ہے۔ تمام جو فریقین ہیں ان سے مخلصانہ درخواست ہے کہ بھائی پیشنس کا مظاہرہ کریں، تحمل کا مظاہرہ کریں۔ انہوں نے ایکس پر اپنا پیغام جاری کیا ہے، اس میں بیان میں انہوں نے کہا ہے کہ جنگ زدہ علاقے میں بعض مقامات پر سیز فائر کی خلاف ورزی کی اطلاعات دی گئی ہیں۔ سیز فائر کی یہ خلاف ورزی امن عمل کی روح کو متاثر کر رہی ہیں۔ انہوں نے وہی جس طرح سے کہا ہے، درخواست کی ہے کہ بھائی آپ لوگ پیشنس کا مظاہرہ کریں اور 2 ہفتوں کی سیز فائر کا احترام کریں تاکہ سفارت کاری کو آگے بڑھنے اور تنازع کے پرامن حل کی جو راہ ہے وہ ہموار کرنے کا موقع مل سکے۔ اس میں جو انہوں نے پوسٹ کی ہے ایکس کے اوپر، اس کے اوپر انہوں نے امریکی اور ایرانی قیادت کو بھی ٹیگ کیا ہے۔ اچھا، اس کے اوپر تھوڑا سا مزید بھی بات کرتے ہیں، اور وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ اسرائیل کی جو جنگ بندی کی خلاف ورزیوں کے بعد جو آبنائے ہرمز سے جو آئل ٹینکرز کا گزرنا تھا اس کو اطلاعات مل رہی ہیں کہ بھائی جانے سے روک دیا گیا ہے، اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ لبنان جنگ بندی معاہدے میں شامل نہیں ہے، اور حزب اللہ کی وجہ سے لبنان کو معاہدے میں شامل نہیں کیا گیا ہے، اور لبنان کا معاملہ الگ ہے، اس کو دیکھا جائے گا۔ یہ کچھ چیزیں جو ہیں یہ بھی سامنے آ رہی ہیں جو ٹھیک نہیں ہیں، جو اچھی نہیں ہیں، اور یہ جو ابھی جنگ بندی ہوئی ہے اس کو یہ نقصان پہنچائیں گی۔ اس کے اوپر جو ہے نا وہ ضرور سوچنا چاہیے، اور جس طرح سے وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی ایران اور امریکہ دونوں کی جو قیادت ہے ان کو ٹیگ کیا ہے، اور ان کو اس حوالے سے جو ہے نا کہا ہے کہ بھائی پلیز آپ پیشنس کا مظاہرہ کریں، اور یہی ایک بہترین طریقہ بھی اس وقت ہے۔ اچھا، آخر میں اب پاکستان تحریک انصاف کا ذکر کرتے ہیں۔ انہوں نے آج جو ہے وہ جلسہ کرنا تھا لیاقت باغ راولپنڈی میں، لیکن وہ اب جلسہ جو ہے نا وہ نہیں کر رہے، اور انہوں نے کہا کہ بھئی ہم جلسہ منسوخ کرنے کا اعلان کرتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں بیرسٹر گوہر علی خان، انہوں نے کہا کہ بھئی ہم جلسہ نہیں کر رہے۔ اچھا، ڈیٹیلز اس طرح سے ہیں کہ جو چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کے بیرسٹر گوہر علی خان، ان کا کہنا تھا کہ ہم اپنا جلسہ جو ہے نا وہ ملتوی کر رہے ہیں، اور جنگ میں 1 ہفتہ کیا 1 دن بھی لمبا ہو جاتا ہے، اور ایسا وقت آتا ہے جب قوموں کو ایک ہو کر سامنے آنا پڑتا ہے، اور انہوں نے کہا سیز فائر کو ویلکم کہتے ہیں اور کردار ادا کرنے والوں کو سراہتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو بیرسٹر گوہر ہیں انہوں نے یہ اس امید کا بھی اظہار کیا ہے کہ سیز فائر مستقل ہو کر کوئی خلاف ورزی نہیں کرے گا۔ ہر پاکستانی خلیج میں امن کا خواہاں ہے، اور ہماری حکومت کے خلاف جو ہے نا انہوں نے کہا کہ although چارج شیٹ بہت لمبی ہے، اور انہوں نے بتایا کہ محمود خان اچکزئی جو کہ نیشنل اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ہیں، ان کی سربراہی میں ہمارا ایک اجلاس بھی ہوا ہے، اور کل جو ہے
बैरिस्टर सलमान सफदर की इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर्स के ऊपर इमरान खान से मुलाकात भी हुई है, उसका भी उन्होंने जिक्र किया और उन्होंने कहा कि अदालत के फैसले के ऊपर बहुत लंबे अरसे के बाद अमल दरामद हुआ है। अच्छा, थोड़े सा मुलाकात का जिक्र कर देते हैं। हुआ इस तरह से था कि बैरिस्टर सलमान सफदर वो मुलाकात के लिए गए थे इमरान खान से, उनकी मुलाकात हो भी गई है और जो बैरिस्टर गौहर अली खान है उन्होंने जो जलसा मंसूख करने का ऐलान है वो बैरिस्टर सलमान सफदर ने उनको आके जब बताया कि इमरान खान ने कहा है कि आपने जलसा मंसूख कर दें, तो फिर जो गौहर अली खान है उन्होंने कहा कि मुझे जो है वो पैगाम मिला है, इसलिए हम जो है ना अपना जो जलसा है रावलपिंडी वाला वो मंसूख कर रहे हैं। ज्यादा जो डिटेल्स हैं बैरिस्टर सलमान सफदर ने वो मीडिया के साथ शेयर नहीं की, मतलब उन्होंने कोई बात ही नहीं की और बस यही है कि उन्होंने कहा कि जो कुछ कहेंगे वो अदालत के सामने कहेंगे। अच्छा, चूंकि जुमेरात को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 190 मिलियन पाउंड की मुतफरिक दरखास्तों पर समाअत होनी थी, लेकिन चूंकि आज इस्लामाबाद में मकामी तौर पर छुट्टी है तो वो जाहिर सी बात है जो अदालती कार्रवाइयाँ हैं वो भी नहीं होंगी। और ये जो उनको मुलाकात की बैरिस्टर सलमान सफदर को इजाज़त दी गई थी वो यही थी कि चूंकि वो केस फिर आगे नहीं चल रहा था, वो कह रहे थे कि मुझे अपने जो है ना क्लाइंट से कुछ बातें डिस्कस करनी है, कुछ बातें करनी है, जिसके ऊपर हाई कोर्ट ने उनको ऑर्डर दिए थे कि आप जाके उनसे मुलाकात करें और जो तमाम तर सिचुएशन है फिर वो बैरिस्टर सलमान सफदर ने कहा कि भाई वो अदालत के सामने ही रखेंगे क्योंकि मुतफरिक दरखास्तें हैं उसके ऊपर। तो देखते हैं कि फिर आगे जो है ना वो नेक्स्ट वीक में क्या उसके ऊपर केस फिक्स होता है, कब समाअत के लिए लगता है, क्या चीज़ें होती हैं, तो वो फिर अगले हफ्ते ही देखा जाएगा। ये था आज का सियासत राउंड अप। इंशाल्लाह अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।